वेलकम छोटे सुपरस्टार्स। ये है कहानियों का जादूघर जहाँ मिलेंगी रोज नई नई कहानियाँ। तो सब्सक्राइब कर लो जल्दी से। ये है समानाबाद, जो महज अपनी खूबसूरती ही नहीं बल्कि मासूम लोगों और अपने अंदर रहने वाले अच्छे इंसानों की वजह से भी बहुत मशहूर है। ऐसे ही एक घर में रह रहे हैं असगर और उसकी बीवी शाजिया। असगर एक नमक फरोख्त है। वो नमक अपने गधे पर लादता और दूसरे शहरों और गांवों में जाकर बेचता ताकि उसकी आमदन कुछ आ सके। इस दफ़ा भी उसकी बीवी उससे कह रही है, सुनिए जी, इस दफ़ा जब आप दूसरे गांव में जाएंगे ना, तो मेरे लिए अच्छे अच्छे गुलाब जामुन और बर्फ़ी ज़रूर लाइएगा। आपको तो पता है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और फिर इस दफ़ा मुझे उम्मीद है कि आपका नमक बहुत ही अच्छा फ़रोख्त होगा। तो जब जाइएगा भूल मत जाइएगा हमेशा की तरह से। अगली सुबह असगर सुबह सुबह ही उठकर जल्दी से अपने गधे पर तमाम सामान लादता है और उसके साथ ही अपने गधे को चलने के लिए तैयार करता है ताकि वो जल्द से जल्द शहर पहुंच सके। यही उसकी मंजिल थी, क्योंकि वो जितनी जल्दी जाएगा उसे सामान उतना ही सस्ता मिल जाएगा। इसलिए अब वो और उसका गधा सफ़र पर निकल चुके थे। क्योंकि शहर जाना था तो शहर गांव से काफ़ी दूरी पर था, इसलिए अब वो दोनों काफ़ी देर से सफ़र करते करते तकरीबन थक चुके थे। लेकिन अस्कर जानता था कि दुकान तो बस आने ही वाली है। जैसे ही दुकान सामने दिखाई देती है तो असगर बात करता है, अस्सलाम वालेकुम भैया जी, सुना है आपके पास बहुत ही अच्छा पहाड़ी नमक आया है। जी भाई, आपने बिल्कुल ठीक सुना। हमारे पास बहुत अच्छा और हाई क्वालिटी नमक आया है, जिसे जैसे ही आप ख़रीदेंगे तो मुनाफा ही मुनाफा कमा पाएंगे। और ख़ास आपके लिए तो मैंने दूसरा नमक रखा है, जो कि ख़ास काली पहाड़ी से आया है। तो भैया फिर देरी किस बात की, जल्दी से निकाल दीजिए और फिर मैं अपने ग्राहकों तक वो अच्छा सा अच्छा नमक पहुंचाऊं। और मुझे इस दफ़ा बहुत सारे काम करने हैं मुनाफे से, तो मैं दुगने दामों पर भी बेचूंगा और बहुत सारा मुनाफा भी कमाऊंगा। बस आप जल्दी से ज़्यादा सारा नमक पैक कर दीजिए, तकरीबन 10 किलो। नमक खरीदने के बाद असगर अपने गधे को लेता हुआ बहुत सारी गलियों से गुजरने लगा, एक से दूसरे गांव और दूसरे से तीसरे गांव जाते हुए। जहां वो थक चुका था, उसका गधा भी थक चुका था, लेकिन दोनों ही अपनी रोजी के लिए निकले हुए थे, तो इसलिए अभी उन्हें थकना नहीं था। असगर तो अपनी मखसूस जगह पर खड़ा ग्राहकों का इंतज़ार कर रहा था, लेकिन गधा, जो इस बेचारी सुबह की थकावट से बिल्कुल परेशान हो चुका था, अब वो खुद को कोस रहा था। अरे यार, क्या करूं इसका, ये मालिक मुझसे इतना काम करवाता है, मैं तो ऐसे मर ही जाऊंगा। जबकि असगर अब आवाज़ें लगाकर ग्राहकों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहा था, नमक ले लो, अच्छा अच्छा पहाड़ी नमक ले लो। और ये आवाज़ सुनते ही बहुत सारे ग्राहक उसकी तरफ आने लगे थे, कभी एक एक करके तो कभी बहुत सारे। आवाज़ सुनते ही अब भी उसका पुराना ग्राहक दूर से कुछ कहते हुए आ रहा था, अरे भैया, कहाँ रह गए थे आप, इतना इंतज़ार किया। अब भाई, हांडी पकाने के लिए तुम्हारे अलावा किसी और का नमक लेके जाने को दिल ही नहीं करता। तुम्हारे नमक का अपना ही जायका है, इसलिए हमारे घर वाले सारे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं तुम्हारा नमक। भैया, दरख्वास्त ही समझो, लेकिन हर रोज़ चक्कर लगा लिया करो, या फिर हर रोज़ नहीं तो कुछ दिनों बाद ही सही। यही हाल उसके तमाम ग्राहकों का था। वो सब उससे यही कहते कि रोज़ आया करे। अब वो वहाँ से फिर चलने लगा था, फिर वही एक से दूसरा गांव और दूसरे से तीसरा, क्योंकि असगर के ग्राहक बहुत ज़्यादा थे। जबकि उसके गधे को ये सारी कार्रवाई बिल्कुल पसंद नहीं आ रही थी, क्योंकि शाम का वक्त होने वाला था और वो थक चुका था। लेकिन जैसे ही वो लोग नदी पर पहुंचे तो देखा कि पुल बिल्कुल ही टूटा पड़ा है। अब नदी पार कैसे की जाएगी, ये समझ नहीं आ रहा था। तभी एक बुजुर्ग की आवाज़ सुनाई देती है, बेटा तुम परेशान मत हो, दूर ही एक रास्ता है जो नदी के बिल्कुल दरमियान से गुजरता है, लेकिन वहाँ पानी कम है तो तुम गुजर सकते हो। लेकिन ये सुनकर असगर के गधे की तो मानो जान ही निकल गई थी, और वो सोचता है कि क्या मतलब,
اتنا لمبا چکر کاٹ کر آپ ایک دفعہ پھر سے پیچھے جائیں اور ندی کے راستے سے گزریں۔ یا خدا، میں کیا کروں، میری ٹانگیں تو بہت ہی کمزور سی ہیں، رہ جائیں گی۔ لیکن چاروں ناچار اس کو اس سارے بوجھ کے ساتھ گزرنا تو پڑتا ہی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی حل جو نہیں تھا۔ اور پھر وہ پھسل کر ندی میں گر جاتا ہے۔ لیکن ندی میں گرتے ہی مانو اس کی تو خوشی کی انتہا نہ رہی تھی، کیونکہ نمک کی ساری بوریاں ایک ہی کر پانی میں بہہ گئی تھی اور اب وہ بالکل خالی تھا، جیسے کہ اس پہ کوئی بوجھ نہیں ہے۔ اب اسے پتا تھا کہ اسے ایسے ہی گھر جانا پڑے گا، اس لیے وہ بہت خوش تھا اور اس نے سوچ لیا کہ وہ روزانہ یہاں سے گزرے گا تو یہیں پر بیٹھ جایا کرے گا۔ لیکن دوسری طرف اصغر کی تو مانو ساری جمع پونجی ہی خراب ہو گئی، اتنے دن کی رقم ضائع ہو گئی اور اب وہ سوچ رہا تھا کہ میں کیا کروں گا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اتنا نقصان ہو گیا، دکاندار کو بھی تو پیسے دینے تھے، اب میں کیا کروں گا۔ اگلے دن پھر وہ کسی امید کے تحت نمک لے کر دوبارہ نکلا، لیکن اس کے گدھے نے وہی کیا۔ جیسے ہی وہ ندی کے قریب پہنچا تو وہ جان بوجھ کر ندی میں سلپ ہو کر گر گیا اور ایسا دکھایا کہ جیسے وہ خود بخود نہیں گرا۔ اس دفعہ پھر وہی ہوا۔ اب اصغر دوبارہ جس دن دوسرے دن لے کر نکلا تو اس نے دیکھا کہ گدھا جان بوجھ کر ہی ایسا کر رہا ہے، اسے ندی کی طرف پہنچنے کی جلدی تھی۔ جیسے ہی وہ گرا اصغر کو سارا کھیل سمجھ آ گیا۔ اب اصغر گھر آیا اور گھر آ کر اپنی بیوی کو ساری بات بتائی اور پھر کہا، سنو شازیہ، میں بہت پریشان ہو گیا ہوں، تم بتاؤ کہ میں اس کا کیا کروں، یہ گدھا میرا نقصان پر نقصان کروائے جا رہا ہے، اتنی تو میرے پاس جمع پونجی ہی نہیں، اب بھلا میں کدھر جاؤں اور پیسے کیسے لٹاؤں۔ اس پر شازیہ اس سے کہتی ہے، سنیں، آپ پریشان مت ہوں، اس بات کا بھی کوئی حل نکالتے ہیں، اس گدھے کو سبق سکھانے کا ایک طریقہ ہے۔ پھر شازیہ اس کو ساری بات سمجھا دیتی ہے اور کہتی ہے، اگر کل آپ ایسے ہی کریں گے تو اس کے بعد آپ کا گدھا خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ اگلے دن یہی ہوا، اصغر نے بہت ساری روئی گدھے پر لاد دی۔ آج وہ نمک کے ساتھ روئی بھی لے کر جا رہا تھا اور ہمیشہ کی عادت سے مجبور اس کے گدھے نے یہی سوچا تھا کہ وہ دن کے آخر میں ندی میں بیٹھ جائے گا اور اس کا سارا بوجھ کم ہو جائے گا۔ لیکن آج اصغر نے بہت مطمئن انداز میں اپنے سارے گاہکوں کے ساتھ لین دین کیا۔ وہ سب کے ساتھ بہت اچھے سے پیش آ رہا تھا، جیسے پچھلے دنوں میں اس پر کوئی پریشانی اور مصیبت نہ آئی ہو۔ اس کے گاہک جو بہت دنوں سے انتظار کر رہے تھے، وہ آج اس کے کافی دنوں کے بعد آنے پر بہت خوش تھے، کیونکہ ان سب کو اس کا نمک بہت ہی زیادہ پسند تھا۔ آج معمول سے زیادہ چلنے پر ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے اور پھر تیسرے سے چوتھے گاؤں جاتے ہوئے بیچارے گدھے کا تو بالکل بینڈ بج چکا تھا اور اب وہ بہت تھک گیا تھا۔ لیکن اصغر نے بھی سوچ رکھا تھا کہ آج اس گدھے کو سبق سکھاؤں گا، بھلا آج ہی گرے تو آج اسے مزہ آ جائے گا، کیونکہ روئی تو گیلی ہو کر بھاری ہو جائے گی۔ اور گدھا اس کے برعکس یہ سوچ رہا تھا کہ آج بس جلدی سے کسی طرح پہنچوں اور وہاں جا کے گروں تاکہ بوجھ تو کم ہو، پہلے نمک ہوتا تھا اور آج تو روئی کا بھی بوجھ ہے۔ لیکن اس کی خوش فہمی دھری کی دھری رہ گئی۔ جیسے ہی وہ پانی میں جا کر بیٹھا تو روئی بھیگ گئی اور بھیگنے سے روئی نے بھاری ہو کر بوجھ کو اتنا زیادہ کر دیا کہ گدھا بیچارہ بمشکل ہی سانس لے رہا تھا اور اب اسے اپنی اس غلطی کا احساس ہو چکا تھا۔ اب وہ اٹھنے کے لیے بےتاب تھا، لیکن اٹھ نہیں پا رہا تھا، کیونکہ ایسا لگتا تھا جیسے اس کی کمر تو ٹوٹ گئی ہو اور اسے اپنی اس غلطی کی اچھی خاصی سزا مل چکی تھی۔ اب اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ آئندہ ایسا کچھ نہیں کرے گا۔ اصغر دوسری طرف بہت خوش تھا۔ اس کو اپنے گدھے کی حالت دیکھ کر ہنسی تو بہت آئی، لیکن اس نے سوچا کہ یہ سبق سکھانا بھی تو ضروری تھا۔ تو بچوں، جب ہم کسی کا نقصان کرتے ہیں تو ہمیں یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ وقت کا چکر گول ہے، ہماری تکلیفات ہم تک بھی پہنچیں گی۔